अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकatuhu मेरे तमाम प्यारे व्यूवर्स, क्या हाल चाल है। होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं हूं आपके होस्ट आसिया और आपको मैं इस्लामी दर्स चैनल में खुश आमदीद कहती हूं। आज का हमारा लेसन है सूरह बकरा आयत नंबर 29 और पारा नंबर 1। तर्जुमा और तफसीर करेंगे। सबक का आगाज़ करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आइए अब हम अपने सबक का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम के साथ शुरू, जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। आयत नंबर 29 की तिलावत समाअत फरमाइए। हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फ़िल अर्दि जमीअन सुम्मा इस्तवा इलस समाइ फसव्वाहुन्ना सबअ समावात वहुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। हुवल्लज़ी वही है, खलका पैदा किया, लकुम तुम्हारे लिए, माँ जो फिल अर्दी ज़मीन में है, जमीआ बीच में। हुवल्लज़ी खलक लकुम मा फिल अर्दी जमीअन, वो वही है जिसने तुम्हारे लिए बनाया जो कुछ ज़मीन में है। सुम्मा फिर, इस्तवा फरमाया, कसद फरमाया, इलस समाई आसमान की तरह, फसव्वाहुन्ना फिर बराबर किया, सबअ सात समावातिन आसमान, सुम्मा इस्तवा इलस समाई फसव्वाहुन्ना सबअ समावात फिर आसमान की तरफ इस्तवा कसद फरमाया तो ठीक 7 आसमान बनाएं। वाहुआ और वो बिकुल्लि हर शैइन चीज़ अलीमुन जानने वाला है। वाहुआ बिकुल्लि शैइन अलीम, वो हर चीज़ को जानने वाला है, वो सब कुछ जानता है। अब इसका खुलासा तफसीर कुछ यूँ है। अल्लाह ताला ने जब अपनी पहली नेमत यानी इंसान को ज़िंदा करना याद दिलाया, तो अब उन नेमतों का ज़िक्र फरमाया जा रहा है जिस पर ज़िंदा रहना मौकूफ़ है। इस आयत में अल्लाह ताला ने इंसान को ज़िंदा करने के लिए, उसके रहने के लिए जो भी कुछ सामान पैदा किया उसका ज़िक्र करने जा रहे हैं। यानी तुम उस रब से क्यों मोड़ मोड़ती हो जिसने तुमको नीस से हिस्त किया, फिर मौजूद करके तुमको यूं ही बेसुमार नहीं छोड़ा। मतलब तुम बेजान थे, उसने तुम्हें जान डाली, उसने तुम्हें पैदा किया, सांस दिया, होश दिया, फिर तुमको यूं ही ज़िंदा करके होश मिला के तुम्हारा वजूद बनाकर तुमको यूं ही बेसरोसमान बेहिस्सो हरकत या बेयारो मददगार नहीं छोड़ा, बल्कि उसने महज तुम्हारी खातिर ज़मीन और उसकी सारी नेमतें पैदा फरमाई। और चूँकि ज़मीन की नेमतें आसमानी असरात के बगैर नहीं हासिल हो सकती, इसलिए आसमान को भी तुम्हारी ही खातिर बनाया। और चूँकि 1 या 2 आसमानों से ज़मीन का इंतज़ाम मुकम्मल नहीं होता, इसलिए तुम्हारी ही खातिर आसमान से 7 बनाए, तुम्हारी खातिर आसमान 7 बनाए। और चूँकि ज़मीन व आसमान में ताल्लुक़ के बगैर भी ज़मीन की नेमतें नहीं बन सकती, इसलिए तुम्हारी खातिर इन दोनों में ऐसा ताल्लुक़ पैदा फरमा दिया कि कहा जा सकता है कि तुम्हारा रिज़्क़ आसमान से आता है और ज़मीन से मिलता है। और ये इसलिए है कि अल्लाह ताला हर चीज़ का इल्म रखता है बेशक, और हर चीज़ के इसरार और मसलहतें उसको मालूम हैं। गर्ज के ए इंसानों, ये सारी कायनात तुम्हारी खातिर बनी हैं, फिर भी अगर तुम हमारा एहसान ना मानो तो बहुत ताज्जुब है।
اس آیت کی تفسیر مزید الفاظ میں کچھ یوں کرتے ہیں کہ وہ اللہ ہے، وہ ایسی قدرت والا ہے جس نے تمہاری روحانی اور جسمانی چیزوں کو تمہارے لیے پیدا فرمایا کہ وہ سب تمہارے کام آئیں، اور تم کو ان کے لیے نہ بنایا کہ تم ان میں پھنس کر رب کو بھول جاؤ، بلکہ تم کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ سورۃ الذاریات میں ہے، بلکہ خاص اپنے لیے، جیسے خود فرمایا کہ وَاصْطَنَعْتُكَ لِنَفْسِي، اے بندے میں نے کوئی کام تیرے غیر کی خاطر نہ کیا، مطلب تیرے لیے کیا، کسی اور چیز کے لیے نہیں کیا، کوئی کام تیرے غیر کی خاطر نہ کیا، تو بھی اپنا کوئی کام میرے غیر کے لیے نہ کر، جس قدر تو میرے لیے ہوگا اسی قدر میں تیرا ہوں گا۔ اس کا کچھ آسان الفاظ میں یہ ہے کہ تو اپنا کام میرے غیر کے لیے، مطلب اس کا جو ہمارے کام ہیں جو اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے، نماز کا، روزے کا، زکوٰۃ کا، تو یہ اس کے لیے کام ہے۔ اگر ہم انہی کو دوسرے الفاظ میں لے جائیں کہ دنیا داری میں بھٹک جائیں، ان کی عیش و عشرت میں بھٹک جائیں، رب کی نعمتوں کا شکر کرنے کی بجائے اس کو بھول جائیں، تو یہ ہمارے لیے اچھی بات نہیں ہے، اور اس کے لیے ہمیں کسی اور کو شریک ٹھہرانا کہ وہ بھی ایک رب ہے، تو اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ معقول سمجھی جاتی ہیں، وہ اچھی نہیں ہیں، ہمارے ایمان کو کمزور کرتی ہیں۔ تو جس قدر تو میرے لیے ہوگا، مطلب جتنا تو میری اطاعت کرے گا، میرے محبوب کی اطاعت کرے گا، میری عبادات کرے گا، میرا شکر بجا لائے گا، خوشی میں، غمی میں، ہر دکھ تکلیف میں، تو اس قدر میں تیرا ہوں گا۔ وہ کہتا ہے رب کہ تو میرا بن کے تو دیکھ، میں تجھے اپنا نہ بنا لوں اور دنیا میں تیرے ڈنگے نہ بجا دوں، تو مجھے کہنا کہ جیسے کہ روایت میں ہے کہ اللہ کا جو ہو رہتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے، جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ کی عبادتوں میں مشغول ہو جاتا ہے، اللہ کی مخلوق کی خدمت کرتا ہے، حسن اخلاق سے پیش آتا ہے، نماز، عبادات، ریاضات صرف اس کی اللہ کے لیے ہوتی ہیں، تو پھر اللہ اس کا ہو جاتا ہے۔ اور جس کا اللہ ہو جائے اس کو دنیا میں کسی چیز کی کمی نہیں رہتی، اور سوا انسان کے کسی میں استعداد نہیں کہ وہ اللہ کا ہو رہے اور اللہ اس کا ہو جائے۔ سبحان اللہ۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اس کی اطاعت اور فرمانبرداری کرنے والا بنائیں۔ آئی ہوپ کہ آج کا آپ کا لیسن بہت پسند آیا ہوگا۔ اگر آج کی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو ایک لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور ایک کمنٹ بھی اچھا سے کیجیے گا۔ ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ ہماری ویڈیو واچ کرتے ہیں۔ اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔